बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 24 जुलाई 2020 और दिन है जुमातुल मुबारक का। आप देख रहे हैं कैसे करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में तमाम मसाजिद में ईद अल अधा की नमाज का एहतमाम। दूसरी मेन हेडलाइन है मक्का में हाजियों के कमरों में क्या है। तीसरी मेन हेडलाइन है ईद अल अधा पर मवेशियों की कीमतों में कमी। चौथी अहम हेडलाइन है नाज़रीन के सऊदी अरब में कोरोना ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर बेकरी सील। हमारी आखिरी और अहम हेडलाइन है नाज़रीन सऊदी अरब के शहर रियाद रीजन और अल हैस में बारिश का इम्कान। नाज़रीन, चलते हैं खबरों की डिटेल की तरफ। डिटेल में जाने से पहले नए आने वाले हजरात से गुजारिश करूंगा मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें कि हर नई आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में तमाम मसाजिद में ईद अल अधा की नमाज का एहतमाम। सऊदी अरब के साहिली शहर जिद्दा में ईद अल अधा की तैयारियां जोरों शोर से शुरू कर दी गई। मिसाल शहर की 915 छोटी बड़ी मसाजिद में ईद अल अधा की नमाज का एहतमाम किया जाएगा। अरबिक वेबसाइट के मुताबिक जिद्दा में मसाजिद के इदारे के डायरेक्टर जनरल शेख माजिद शरहेली ने बताया कि कोरोना वायरस के पेश नज़र अमसाल जामिया मस्जिद के अलावा आम मसाजिद में भी ईद नमाज पढ़ाई जाएगी। ये फैसला मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को कोरोना वायरस से बचाने की खातिर किया गया है। शरहेली ने बताया कि ईद की नमाज पढ़ाने और खुतबा देने के लिए आइमा और खतीबों का इंतखाब कर लिया गया है। शरहेली का कहना है कि ईद अल अधा के इज्तिमात में माजी फासले की पाबंदी होगी। हर नमाजी के लिए जरूरी होगा कि वो हिफाजती मास्क पहने हुए हो, अपने साथ नमाज लाए। साजिद में ना तो पानी लाने की इजाजत होगी और ना ही तिलावत के लिए कुरान पाक लाए जा सकेंगे। कोरोना बुरहान के जमाने में मसाजिद से कुरान पाक के नुस्खे एहतियाती तदबीर के तौर पर हटा दिए गए हैं। शरहेली ने तवज्जो दिलाई है कि इमसाल ईद अल अधा की नमाज ईदगाहों में नहीं होगी। ये पाबंदी कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए लगाई गई है। वजारत इस्लामी अमूर ने इन तमाम मसाजिद की फहरिस्त जारी कर दी है जहाँ जहाँ ईद अल अधा की नमाज पढ़ाई जाएगी। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी आम खबर की डिटेल की तरफ कि मक्का में हाजियों के कमरों में क्या है। सऊदी वजारत हज उम्रा ने मक्का में हाजियों को खुश आमदेद कहने और ठहराने के लिए मुकम्मल होटल का इंतजाम कर लिया। 4 ज़िलहज्जा से मिना जाने तक आज़मीन को इन्हीं होटलों में ठहराया जाएगा। हर आज़िम हज के लिए एक कमरा मखसूस किया गया है जो जुमला सहूलियात से आरास्ता है। अब जमजम की सैनिटाइज बोतलें हर कमरे में मुहैया की गई हैं। फलों और मिठाइयों के बास्केट्स रखी गई हैं। अलावा आज़मीन को लंच और डिनर हासिल करने के लिए मेन्यू भी रखा गया है। अल अरबिया नेटवर्क के मुताबिक तमाम बेड रूम्स जरूरत की तमाम अशिया से आरास्ता हैं। मसलन हर हाजी के लिए सैनिटाइज हराम है, फास्टी मास्क, सैनिटाइजर, आराम और राहत की अशिया, हज गाइड, जमरात की रमी के लिए कंकरियों की सैनिटाइज थैलियाँ, छतरी, आमदोरफ्त के लिए सफरी बैग भी मुहैया किया गया है। इसमें जरूरत की तमाम अशिया रखी गई हैं। वजारत हज और उम्रा ने हर हाजी के लिए तमाम बुनियादी अशिया से आरास्ता सफरी बैग मुहैया किए हैं ताकि हाजी हजरात मक्का पहुँचने और वहाँ से हज मकामात पर आने जाने के लिए सफरी बैग का इस्तेमाल कर सकें। नाजरीन, चलते हैं अपनी तीसरी खबर की डिटेल की तरफ। सऊदी अरब में ईद अल अधा पर मवेशियों की कीमतों में कमी। कोरोना वायरस की वजह से ईद अल अधा और मवेशियों की कीमतों में इजाफे का इम्कान नहीं। तलब में कमी और रसद में इजाफे का बुनियादी सबब नरखों में कमी का सबब है। लिखित में मवेशी परवरी यूनियन के सरबराह सऊद अल ताने ने सबिक वेब न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया इमसाल ईद अल अधा के मौके पर जो लोग ये सोच रहे हैं कि कुर्बानी के लिए जानवर महंगे होंगे, इनकी सोच गलत है। इसके बरक्स अमसाल कोरोना वायरस की वजह से तकरीबात न होने के अलावा हज का इनकाद इंतहाई महदूद पैमाने पर हो रहा है। इस हवाले से अगर ये कहा जाए बेजाना होगा कि तलब में कमी का असूल कार फरमा है। यूनियन के सरबराह ने तवक्का जाहिर की है कि अमसाल कुर्बानी के लिए 30 से 35 किलोग्राम बकरे या भेड़ की कीमत 1000 से 1500 रियाल के दरमियान होगी। रमजान मुबारक से मवेशियों के जो दाम थे वो अब भी बरकरार हैं। मंडी में मवेशियों के नर्ख में किसी किस्म का इजाफा नहीं हो रहा क्योंकि तलब में कमी है। इस वजह से कीमतों में भी इस्तेकाम है। यूनियन के जिम्मेदार सऊद अल हफ्ताने ने मजीद बताया कि अगरचे चारे की कीमतों में इजाफा हुआ है, इसके बावजूद मार्केट में मवेशियों के दामों में किसी किस्म का इजाफा देखने में नहीं आ रहा। ये दुरुस्त है कि बेशतर लोग कुर्बानी के लिए भारी जानवर तलाश करते हैं और माजी में अच्छे जानवर के दाम में इजाफा हुआ करता था। इस हवाले से लोगों में मिसाल भी ये परेशानी थी कि कुर्बानी
کے لیے قیمتوں میں اضافہ ہوگا۔ دیر اثنا سبق ویب نیوز نے اس حوالے سے مویشی منڈی کا جائزہ لیا، جہاں تاحال قربانی کے جانوروں کی قیمتیں 1100 سے 1500 ریال کے درمیان ہیں۔ واضح رہے کہ ہر برس عید الاضحیٰ کے موقع پر 15 سے 20 کلو گرام والا جانور 900 سے 1200 ریال درمیان فروخت ہوتا تھا، جبکہ سب سے زیادہ مرغوب بھیڑ نعیمی کی قیمت 1500 ریال سے شروع ہوتی تھی۔ اس کے علاوہ بکرے کے نرخ 800 سے 1500 ریال تک ہوا کرتے تھے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی چوتھی عام خبر کی طرف۔ سعودی عرب میں کورونا ضوابط کی خلاف ورزی پر بیکری سیل۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیم نے مکہ مکرمہ میں SOPs خلاف ورزی اور صفائی کے ناقص انتظامات کی وجہ سے بیکری سیل کر دی۔ ویب نیوز سبق نے ریجنل ڈائریکٹر بلدیہ انجینئر عمر المالکی کے حوالے سے بتایا، بلدیہ کی تفتیشی ٹیم نے مکہ مکرمہ کے علاقے عزیزیہ میں ایک بیکری کا دورہ کیا، جہاں کام کرنے والے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کسی قسم کی احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں کر رہے تھے۔ بیکری میں SOPs کی خلاف ورزی ریکارڈ نہیں کی گئی، بلکہ وہاں صفائی کا بھی انتہائی ناقص انتظام تھا۔ بیکری میں تیار کیے جانے والے آٹے کے مقام پر قشرات الارض بھی پائے گئے، جبکہ آٹا گوندنے والی مشینوں کو بھی صاف نہیں رکھا گیا تھا۔ ریجنل ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ بلدیہ کے ادارے امور صحت کی جانب سے تمام مارکیٹوں اور تجارتی اداروں کو سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مقررہ SOPs کی ہر طرح سے خیال رکھا جائے۔ کارکنوں کو کام کے دوران ماسک کا استعمال لازمی کرایا جائے۔ علاوہ ازیں سماجی فاصلے کے اصول کو کسی بھی حالت میں نظر انداز نہ کیا جائے۔ بلدیہ کے ریجنل ڈائریکٹر المالکی نے مزید بتایا کہ بلدیہ کی مختلف ٹیمیں اشیاء خوردنوش کی دکانوں اور مارکیٹوں کا مسلسل دورہ کرتی ہیں تاکہ خلاف ورزی کا تدارک کیا جا سکے۔ واضح رہے کہ بلدیہ کے امور صحت کے شعبے کی جانب سے اشیاء خوردنوش بنانے اور سپلائی کرنے والے تجارتی اداروں کو سختی سے ہدایات کی گئی ہیں کہ وہ مقررہ قواعد کا ہر طرح سے خیال رکھیں اور کسی بھی حالت میں مقررہ SOPs کی خلاف ورزی نہ کی جائے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی پانچویں اور آخری خبر کی طرف۔ سعودی عرب کے ریاض ریجن اور الحیث میں بارش کا امکان۔ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی میں ماہر موسمیات علی الحربی نے بتایا ہے کہ آئندہ 6 دنوں کے دوران مملکت کے کئی علاقوں میں زبردست بارش کا امکان ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق الحربی نے ٹویٹر کے اپنے اکاؤنٹ پر توقع ظاہر کی ہے کہ ہفتے سے بدھ تک 6 روزہ زبردست بارش کی توقع ہے۔ خزان، عسیر، تہامہ اور ان کے ساحلی علاقے بارش کی زد میں ہوں گے۔ الحربی نے توجہ دلائی ہے کہ موسم خزاں کے آغاز سے لے کر اب تک ان سال کا موسم گزشتہ برسوں کے موسم سے مختلف ہے۔ ہواؤں کی رفتار دیکھنے والوں کو محسوس ہوتا ہے کہ ہم جولائی کے مہینے میں ہونے کے باوجود بہار یا سرما کے کسی مہینے میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ماہر موسمیات عبدالعزیز الحسینی نے توقع ظاہر کی ہے کہ موسم گرما میں 5 علاقے گرمی کی شدید لہر سے متاثر ہوں گے۔ مدینہ منورہ، حائل، تبوک، الجوف اور حدود شمالیہ میں امسال گرمی کی شدید لہر آئی ہوئی ہے۔ الحسینی نے امکان ظاہر کیا ہے کہ کل جمعے سے ریاض اور مشرقی ریجن میں درجہ حرارت 2 سے 3 ڈگری سینٹی گریڈ کم ہوگا۔ اس کے بعد گرمی کی شدید لہر آئے گی۔ اخبار 24 کے مطابق جمعرات کو سعودی دارالحکومت ریاض اور اس مشریوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی۔ بعض مقامات پر موسلادھار اور دیگر علاقوں میں درمیانے درجے کی بارش ریکارڈ کی گئی۔ ریاض کے شمالی علاقے جمعہ اور ملہم میں موسلادھار بارشوں ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تیز بارش کی وجہ سے بعض وادیوں میں سیلاب کا منظر پیدا ہو گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ موسمیات نے بتایا کہ آج جمعہ کو سعودی عرب میں سب سے زیادہ درجہ حرارت شمالی حدود ریجن کے کمشری رفح میں ریکارڈ کیا گیا۔ وہاں درجہ حرارت 50 سینٹی گریڈ تھا۔ دوسرے نمبر پر القصیومہ رہا، جہاں 47 سینٹی درجہ حرارت پایا گیا۔ مدینہ منورہ کی کمشری الحیث میں جمعرات کو کہیں موسلادھار اور کہیں درمیانے درجے کی بارش ہوئی۔ بارش کے بعد وادیوں اور گھاٹیوں میں پانی بہنے لگا۔ محکمہ شہری دفاع نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ فلکیاتی اور خلائی علوم کی عرب آرگنائزیشن کے رکن ڈاکٹر خالد الدعاق نے کہا ہے کہ ان دنوں ریاض اور الحسا میں جو بارشیں ہو رہی ہیں وہ اپنی نوعیت کی منفرد ہیں۔ اس طرح کی بارشیں گزشتہ 60 برس میں صرف 3 بار ہوئی ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اور جانے سے پہلے ایک بار میں پھر ان حضرات سے کہوں گا جو فرسٹ ٹائم میرے چینل پر آئے ہیں، کائنڈلی میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل نوٹیفیکیشن کو اوپن کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی خبر آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔